बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल 16 सितंबर 2023 को अपने ओहदे से रिटायर हो रहे हैं और वो मैं समझता हूँ कि उसके बाद अदलिया का एक नया इम्तहान होगा, एक नए सरबराह तो आ जाएंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा जो सुप्रीम कोर्ट के मोस्ट सीनियर जज हैं, वो 16 सितंबर को बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे और उनके लिए भी कुछ चैलेंजेस होंगे। लेकिन उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो जी 16 सितंबर को अपने ओहदे से रुखसत हो रही हैं। और एक चीज़ जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, जो बहुत डिस्कस हो रही है, वो ये है कि आर्मी कोर्ट्स की जो बात हो रही है, सिविलियंस का जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल उसकी बात हो रही है, वो फैसला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के अपनी रिटायरमेंट से पहले देंगे। जो उन्होंने एक बेंच बनाया, 3 रुकनी बेंच बनाया, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल, ये 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। क्या वो फैसला आ सकता है? दूसरी बात यह कि जो नैब कवानीन में तरमीम है, क्या उसको वो कलअदम करार दे सकते हैं एक ऐसे वक्त में जब कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है? ये 2 केस जो हैं वो बंदयाल साहब के लिए टेस्ट केस थे और दोनों केसेस इसलिए सरप्राइजिंग हैं कि अगर बंदयाल साहब अपनी रिटायरमेंट से पहले ये फैसला दे गए कि आर्मी कोर्ट्स जो हैं, मिलिट्री कोर्ट्स, उनका क़याम कलअदम करार दे दिया और नैब कवानीन में तरामीम को कलअदम करार दे दिया, तो क्या आने वाले नए जो चीफ जस्टिस हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा, क्या वो उसको कलअदम करार दे देंगे बंदयाल साहब के फैसले को? हो सकता है वो रिवर्स हो जाए। फिर एक और बात कि जो नए चीफ जस्टिस होंगे जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनके लिए भी एक सरप्राइजिंग और ये टेस्ट केस होगा कि जो बंदयाल साहब से पहले वो जो साकिब निसार साहब थे, वो जिस तरह से उनके दौर में वो फैसले हुए कि फॉरएवर डिस्क्वालीफाई कर दिया, नवाज शरीफ को, जहांगीर तरीन को ताहयात नाअहल करार दे दिया। फिर आर्टिकल 62(1)(f जिसकी बात होती है, जिसके मुताबिक कहा जाता है कि जी सियासतदान जो है उनको पार्लिमानी सियासत से ताहयात नाअहल करार दे दिया जाता है। तो इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम है वो सुप्रीम कोर्ट के लिए अब एक टेस्ट केस होगा कि जो नए चीफ जस्टिस होंगे जस्टिस काजी फाइज ईसा, वो उस केस की समाअत करेंगे और वो भी एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट करेंगे। वो बेंच जो है वो लार्जर बेंच भी हो सकता है, वो 5 रुकनी हो सकता है, वो 3 रुकनी हो सकता है। उस बेंच ने भी ये फैसला देना है क्योंकि बंदयाल साहब की रिटायरमेंट के बाद भी कुछ ऐसे केसेज हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और सुप्रीम कोर्ट पर लोगों की नज़र होगी। पहला केस जी इलेक्शन एक्ट में तरमीम होगा कि उसके मुताबिक जो अरकान पार्लियामेंट जिनको नाअहल करार दिया गया या आगे मुस्तकबिल में खुदा न खास्ता नाअहल करार दिया जा सकता है, क्या वो पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत से ताहयात नाअहल करार दिए जाएंगे या 5 साल के लिए दिए जाएंगे? क्योंकि अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला दिया, जो अभी सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में वो जो रिव्यू एंड जजमेंट ऑर्डर का फैसला दिया, उसके मुताबिक तो नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के पास अपील का राइट ख़त्म हो गया। तो वो इसलिए ख़त्म हो गया कि जब उनके पास अपील का राइट ही मौजूद नहीं है, जब वो अपील ही नहीं कर सकते, तो वो किस तरह से उनकी सज़ा ख़त्म होगी? एक तो सुप्रीम कोर्ट ने ये इख्तियार छीन लिया क्योंकि सेनेट ऑफ पाकिस्तान में वो तरमीम हुई थी और वो कौमी असम्बली में गया, वो बिल पास हुआ और उसके बाद ये एक बिल की शक्ल बन गई और बिल की शक्ल इख्तियार कर गया ये बिल के जी अब जो भी अरकान पार्लियामेंट, जो भी मजलिस शूरा का रुकन, मजलिस शूरा पार्लियामेंट को कहते हैं, जो भी रुकन नाअहल करार दिया जाएगा वो 5 साल से ज़्यादा नाअहल करार नहीं दिया जा सकता। तो ये तो एक सरप्राइजिंग केस होगा उमर अता बंदयाल साहब की रिटायरमेंट के बाद फाइज ईसा साहब के लिए। दूसरा कि उन्होंने एक, आप समझ लें कि एक नया इम्तहान होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट में अल जिहाद ट्रस्ट केस के मुताबिक जो जजेस की अपॉइंटमेंट होती थी, उसका जो प्रोसीजर है, उसका जो तरीक़ाकार है, उसके ऊपर भी बात होगी कि जो जजेस की अपॉइंटमेंट है, जो सीनियरिटी के मुताबिक जजेस ने आना है, जो प्रिंसिपल सीनियरिटी के प्रिंसिपल को, उसके असूल को मद्देनज़र रखकर जजेस की अपॉइंटमेंट होगी सुप्रीम कोर्ट में, उसका तरीक़ाकार क्या होगा? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो जजेस की कॉम्पोजिशन के हवाले से एक इजलास होगा,
جس میں ججز کی تعیناتی کے حوالے سے کہا جائے گا کہ جی جو جج تعینات ہونے اب چونکہ بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد ہو سکتا ہے کہ پنجاب سے کوئی جج آ جائیں، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے جج آ سکتے ہیں یا سندھ ہائی کورٹ سے کہیں سے بھی. تو ایک معاملہ تو یہ بھی اٹھنا ہے کہ جو جونیئر ججز تھے جن کو سپریم کورٹ میں لایا گیا بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد، فائز عیسیٰ صاحب کے لیے یہ ایک سرپرائزنگ اور ٹیسٹ کیس ہوگا اور یہ امتحان ہوگا کہ وہ اس پر کیا فیصلہ دیتی ہے، کیونکہ الجہاد ٹرسٹ کیس تو کھلنا ہی کھلنا ہے. ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے بھی تو بہت سے کیسز ہیں جن کے اوپر ڈسکشن میں اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ ابھی قبل از وقت ہے، باتیں کروں گا تو سر رات لگ جائے گی، کیونکہ نالج میرے پاس بہت ہے اور علم اتنا ہے کہ میں باتیں کروں تو آپ سوال کریں تو سوال کم پڑ جائیں گے، میں جواب بہت دوں گا. تو میں اس لیے ابھی زیادہ بات نہیں کر رہا، لیکن میں آپ کو اشارتاً یہ بات کر رہا ہوں کہ بندیال صاحب جو ہیں وہ اگر فیصلہ دے دیتے ہیں جو ملٹری کورٹس میں سویلینز کا ٹرائل ہوگا جو اب ہو رہا ہے، اور جس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی جو سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں اس کو کالعدم قرار دیا جائے، تو بندیال صاحب اگر یہ فیصلہ دے جاتے ہیں کہ جی اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو پھر کیا فوجی عدالتوں پر کس طرح سے اثر پڑے گا، وہ فوجی عدالتوں کی حیثیت کیا ہوگی، اور اس کے بعد جو آنے والے نئے چیف جسٹس ہیں وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ دیں گے، ایک نئی پٹیشن دائر ہو سکتی ہے. تو معاملات سیاسی عدالتوں میں چل رہے ہیں اور چلتے رہنے ہیں. حکومتیں تو ختم ہو گئیں، اسمبلیاں تحلیل ہو گئیں، سینٹ آف پاکستان ویسے کا ویسے ہی ہے، اگلے سال الیکشن ہے، اگلے سال ہی ہونے ہیں نا، مارچ 2024 یا فروری 2024 میں، کیونکہ مارچ میں ایکسپیکٹڈ اس لیے نہیں ہے کیونکہ اگلے سال مارچ میں سینٹ کے انتخابات ہیں، تو سینٹ کے انتخابات 2024 میں ہونے ہیں. تو اسی طرح جو اب ایک نئی چیز جو ہے، جو نئی بحث چھڑی ہے وہ یہ چھڑی ہوئی ہے کہ سیاسی معاملات تو جی عدالتوں میں چلتے رہنے ہیں، ڈسکس ہوتے رہنے ہیں. تو بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی سیاسی معاملات عدالتوں میں آنے اور مزید آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک بحران کھڑا ہو سکتا ہے کہ اگر بندیال صاحب کو فیصلہ دے گئے کہ وہ فوجی عدالتوں کی حیثیت کو کالعدم قرار دے دیا یا نیب قوانین میں ترامیم کو کالعدم قرار دے دیا، جو پارلیمنٹ سے نیب قوانین میں ترمیم ہوئی تھی، جو ترامیم کی گئی تھی، جس طرح نیب سے کچھ اختیارات چھینے گئے تھے. تو ویسے بھی سپریم کورٹ کے جو کچھ ججز ہیں ان کے مائنڈ سیٹ کو میں زیادہ تو نہیں جانتا، لیکن اتنا میں جانتا ہوں کہ وہ نیب کو ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول قرار دیتے رہے ہیں، کیونکہ ماضی میں نیب جو ہے جس طرح سے وہ نیب قوانین استعمال ہوئے، جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف جو صدر پاکستان رہا، جس نے نیب کو بنایا، پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول بنایا اور سیاسی مخالفین کو استعمال کرنے، ان کے خلاف نیب کو استعمال کرنے کے لیے اس ادارے کو پروان چڑھایا، اس کی تشکیل نو کی. تو وہی جو نیب ہے اب اسی کے بارے میں جو سپریم کورٹ کا بھی حال ہی میں ڈیسیژن آیا جسٹس اطہر من اللہ کا کہ وہ جو ایک اعلیٰ پائے کے بیوروکریٹ تھے جن کا بڑا نام ہے بیوروکریسی کے اندر، احد چیمہ صاحب، ان کو کس طرح سے نیب کی کسٹڈی میں رکھا گیا، پھر فواد صاحب کیسے رہے نیب کی کسٹڈی میں. تو جو اعلیٰ پائے کے بیوروکریٹ تھے ان کو کس طرح سے بیوروکریسی کو ہلایا گیا عمران خان صاحب کے دور میں، اور کس طرح سے اس کو ڈرایا دھمکایا گیا. پھر وہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز تھیں ان کے مالکان کو بھی نیب نے حراست میں لیا. تو بہت سی چیزیں جو ہیں، پراپرٹی ٹائیکونز، بزنس ٹائیکونز، پھر ہماری بیوروکریسی، پھر ہمارے گورنمنٹ آفیشلز. تو جو نقصان نیب سے ماضی میں ہوا، اداروں کو ہوا، جو اداروں کے سربراہان کو ہوا، سرکاری لوگوں کو، سرکاری عہدوں پر فائز لوگوں کو ہوا، اب سپریم کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول بنایا گیا. اور مشرف کے دور میں جب یہ نیب کو ادارہ بنایا گیا تو اسی وقت سر یہ کنٹروورسی کھڑی ہو گئی تھی کہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف، سابق صدر پاکستان، سابق چیف آف آرمی اسٹاف، انہوں نے کس طرح سے نیب کو استعمال کیا. تو یہ ساری چیزیں تو ڈسکس ہوں گی، لیکن مستقبل میں سپریم کورٹ سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے چیف جسٹس آف پاکستان بننے کے بعد جو فیصلے آنے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہونے ہیں اور وہ بہت اہمیت کے حامل ہوں گے. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.